वेलकम बैक। हम अभी बात कर रहे हैं कंवर दिलशाद साहब से ऑन द इलेक्ट्रल सिस्टम ऑफ पाकिस्तान। मैं अब रीसेंट उन पे आना चाहती हूँ और मुझे बताएं कि 1956 से लेके रिसेंटली मुशर्रफ साहब के दौर तक कितने रेफरेंडम्स करवाए, और यूजुअली रेफरेंडम्स होते भी डिक्टेटर्स के थे के थ्रू होते हैं। हाँ, उसमें सबसे बड़ी अहम बात है, थोड़ा सा मैं 2 मिनट लूँगा, इसके बाद मैं आपके रेफरेंडम की तरफ भी आता हूँ जी कि हमारा पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन 23 मार्च 56 को कॉन्स्टिट्यूशन जो बना जी जी उसकी रोशनी में इसका मार्च वजूद में आया। बिल्कुल। इससे पहले इलेक्शन कमीशन भी था, लेकिन इसको आईनी और कानूनी और हैसियत दी एक गई, गैर जानिबदार इलेक्शन वो कमीशन एक बकायदा आइन के तहत आईनी इदारा तस्दीक किया गया। उसके बाद ज़ाहिर है कि वो एक अहम बात ये मैं बताता चला जाऊँ कि हमारा जो 56 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बना जी जी ये 23 मार्च को, उसके बाद इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की ड्यूटी लगाई गई, ये आईनी और कानूनी जिम्मेदारी आयद की गई कि आप 1 साल में इंतखाबात कराएंगे। ठीक है। अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की पूरी मशीनरी जो थी वो इंतखाबात की तैयारी पे उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। लेकिन उस ज़माने में सबसे बड़ी अहम बात ये हो गई कि ईस्ट पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पार्टी थी तो उन्होंने कहा कि जो इंतखाबी फरिश्त तैयार की जाएगी वो होगी ज्वाइंट, यानी मखलूत ज्वाइंट इलेक्टोरेट। ठीक है। लेकिन जो हमारे वेस्ट पाकिस्तान की जो सियासी पार्टियां थी जिनका बेस था वेस्ट पाकिस्तान, तो उन्होंने कहा कि आप सेपरेट करेंगे, यानी ना मुस्लिम नॉन मुस्लिम। तो यहाँ एक ऐसी बदकिस्मती से ये कंट्रोवर्शियल ऐसी चली कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान इसी में उलझ गया और इतना उलझता चला गया कि वो ना तो वो हल्का बंदी करा सका, ना डिलिमिटेशन हो सकी, और इंतखाबी फरिश्त में मामलात में चलते गए और फिर वो वक्त गुजर गया और फिर मार्शल लग गया। अगर ये उसी मुताबिक चल पड़ते और अपना उस ज़माने का ECP या इंतखाबात 1 साल के अंदर करवा देता तो ये मार्शल लॉ लगने के जवाज़ ना पैदा होता। लेकिन अब मार्शल लॉ लगने के बाद जो रेफरेंडम्स होते रहे हैं पाकिस्तान में, उस पे आप अब ज़ाहिर है कि वो जो फील्ड मार्शल अयूब खान का जो था रेफरेंडम, वो एक लिमिटेड रेफरेंडम था। अच्छा, सिलेक्टेड भी तो कह सकती हैं आप, लेकिन लिमिटेड भी था। सिलेक्टेड भी और सिलेक्टेड एंड लिमिटेड। ज़ाहिर हम उस टाइम स्टूडेंट थे बहुत ही प्राइमरी सतह के, लेकिन हमें तो किताबें पढ़ी है ना जी, तो उस पे ये था। नहीं, आपने तो फातिमा जना साहब से मुलाकात वो मैं आगे की चलता हूँ, वो तो फिर मैं चलता हूँ, वो तो उस टाइम तो हम सेकंड ईयर के स्टूडेंट थे। लेकिन उस जब जब रेफरेंडम की बात अयूब खान ने की, अयूब खान ने एक नया फलसफा पेश किया। फील्ड मार्शल अयूब खान की ज़ाहिर है कि इनकी बड़ी पाकिस्तान के डेवलपमेंट में बड़ी खिदमात हैं। जमहूरी पॉइंट ऑफ व्यू से उनका जाता है शॉर्ट कमिंग, लेकिन डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आज भी लोग उनकी मिसाल देते हैं। लेकिन उनका वो इलेक्शन बहुत कंट्रोवर्शियल था मोहतरमा फातिमा जना साहिबा। यस, वो भी कंट्रोवर्शियल था, मैं मानता हूँ, मैं इस पर एग्री करता हूँ। उस पर ये बात हुई है कि सही मायनों में ये हुआ है कि उन्होंने एक नया फलसफा दिया, BDS सिस्टम, बेसिक डेमोक्रेसी सिस्टम। और ये बेसिक डेमोक्रेसी का सिस्टम जो था वो फील्ड मार्शल अयूब खान को दिया गया बाकायदा ब्लू प्रिंट की शक्ल में, वो अमेरिका ने दिया। अच्छा, ठीक है। अमेरिका में ये होता है कि वहाँ टोटल जो बेसिक डेमोक्रेसी सतह पर अमेरिका में लश्कर होते हैं जी जी। लेकिन बेसिक उनका नाम और है, उनके इलेक्टोरल काउंसिल नाम रखा हुआ है। उनकी तो हर स्टेट के अपने लॉज भी होते हैं और अपना झंडा होता है। हमारा इलेक्शन का मुकाबला करें ना अमेरिका से और पाकिस्तान से, तो हमारा अयूब खान का इलेक्शन ज़्यादा फेयर था। वो इसलिए कि वहाँ 538 जो हैं वो इलेक्ट की जाते हैं काउंसलर, और वो 538 जो हैं वो आगे सदर को, प्रेसिडेंट अमेरिका को वोट देते हैं। हमारे यहाँ जो फलसफा पेश किया गया उस ज़माने की अमेरिकन गवर्नमेंट ने अयूब खान को पे दिया, वो दिया 80,000 बुनियादी जमहूरियत के मेंबरान का जी। वो 80,000 थे, 40,000 ईस्ट पाकिस्तान। अब हमारे पास यहाँ पे टाइम बहुत शॉर्ट है और मैं अब आऊँगी आपके दौर पे जब आप सेक्रेटरी थे और मेरी आपसे पहली दफ़ा मुलाकात हुई थी 1 जनवरी 2004 में, और आप मुशर्रफ साहब को हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दे रहे थे और आप वहाँ मौजूद थे। तो उनके रेफरेंडम के बारे में क्या कहेंगे, और वो जो असेंबली ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दिया उस पर बात करें। नहीं, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो आपने वोट दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तो ज़ाहिर है कि 4 सूबों में प्रिजाइडिंग ऑफिसर मुकर्रर किए, और वो 4 प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो थे वो चीफ जस्टिस। रेफरेंडम हो चुका, रेफरेंडम 2002 में हो चुका था जी। ठीक है, वो 30 अप्रैल 2002। किस हद तक फ्री एंड फेयर? नहीं, ज़ाहिर है कि रेफरेंडम तो कभी फ्री फेयर होते ही नहीं। जब इलेक्टोरल रोल ही नहीं थे, इंतखाबी फहरिस्त ही नहीं थी, तो किसी 2002 में डिक्टेटर के भी फ्री एंड फेयर नहीं होते। ज़ियाउल हक साहब ने भी रेफरेंडम करवाया, रेफरेंडम कभी अयूब खान ने रेफरेंडम कराया, या वो भी ज़ाहिर है वो तो किसी हद तक मैं समझता हूँ शायद दुरुस्त इसलिए हों कि उनके मुकाबले में कोई नहीं था, लेकिन 80,000 थे टोटल
جنہوں جو تو الیکٹرل کالج جی الیکٹرل کالج ایوب خان کے 80,000 تھے، تو انہوں نے ڈال دیا ہوگا ووٹ، عوام کا ووٹ نہیں تھا، اڈلٹ فرنچائز کا ووٹ نہیں تھا۔ یہاں جو وہ جتنے ہمارے ریفرینڈم ہوئے 84 میں اور پھر 84 میں ہوا یا جنرل مشرف صاحب نے کرائے، تو آپ جنرل مشرف صاحب کے زمانے میں بھی انتخابی فہرست موجود نہیں تھی اس لحاظ سے کہ جس کا دل چاہے ووٹ ڈال دیں، ریلوے اسٹیشن پر، ایئرپورٹ پر، ہاسپٹل میں، دفاتر کے باہر بیلٹ باکس رکھ دیا، آپ ووٹ ڈالتے جائیں، ٹھیک ہے، کوئی وہ نہیں تھا۔ اسی طرح وہ ظاہر ہے وہ ڈائریکٹ فری تھا الیکشن، ظاہر ہے فری تھا نا، آل فری ہے، فری مطلب جس کا چاہے ووٹ دے، جس طرح افغانستان میں ہم کہتے ہیں فری الیکشن تھا، فری یہ بھی فری تھا، یہ فری تھا، کوئی فیئر نہیں تھا، صرف فری تھا، فری تھا، ہم کو فری کہتے ہیں، فیئر نہیں کہہ سکتے۔ فیئر کا تو ہماری الیکٹرل مینجمنٹ میں یا الیکٹرل ٹیکنالوجی میں آتا ہی نہیں، ٹھیک ہے نا۔ باقی ملکوں میں ہمارے مڈل ایسٹ میں بھی جو ہمارے جو ہیں وہ کراتے ریفرینڈم، جی لیکن ان کا تو ایک مونارکی ہے نا، ان کا تو سسٹم مختلف ہے، عراق میں ہوتے ہیں، مصر میں ہوتے ہیں، شام میں ہوتے ہیں، جہاں بھی ہوتے ہیں، لیبیا میں ہوتے ہیں، وہ بھی ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ ظاہر ان کا اپنا فری ہوتے ہیں، ناٹ فیئر، وہ ان کا اپنا سسٹم ہے، جی جی، اس پہ ہم نے کبھی اسٹڈی نہیں کیا، جی لیکن میں نے باس پارٹی کا اسٹڈی کیا ہے۔ باس پارٹی کی ویسے تو پارٹی بڑی تھی، دیکھا ہے میں نے، الیکشن کے ان کا نعرہ تو ہوتا ہے کہ فری اینڈ فیئر امپارشل، لیکن ہوتا ہے فری ہے۔ اسی طرح ہمارے جو ریفرینڈم ہوئے فری ہوئے۔ اچھا، الیکشن کمیشن کا ان ریفرینڈمز میں کیا رول تھا؟ ہاں، الیکشن کمیشن پاکستان کا محض ہوتا ہے کہ آپ نے پولنگ اسٹیشن بنا دینے ہیں، پولنگ سٹاف مقرر کر دینے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی وہی پولنگ اسٹیشن مقرر کر دیا، بیلٹ پیپر بھی شائع کر دیا، اچھا ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہماری پوری مینجمنٹ نے، مشینری نے ریٹرننگ آفیسر بھی اپوائنٹ کر دیے۔ اور اب آپ دیکھیں حیرانگی کے بات کہ ریٹرننگ آفیسر بھی جوڈیشری سے ہیں، اچھا، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ۔ اب وہ بات ہی ہوتی ہے اگر ہمارے ریٹرننگ آفیسر یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم تو آپ کو اسٹیٹمنٹ اکاؤنٹ نہیں بھیجتے، یہ تو ساری اسٹیٹمنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ فری تو ضرور ہے لیکن فیئر نہیں ہے، فیئر نہیں ہے، تو پھر ممکن ہے الیکشن کمیشن پاکستان کے ہاتھ بند جاتے۔ لیکن انہوں نے نہیں کہا ہے، انہوں نے تو صاحب کہا کہ جی آپ کے 98 یا 97% ووٹ کاسٹ ہو گیا، بس انہوں نے نہیں باہر وزٹ تو کیا۔ ممبرز آف دی جوڈیشری نے یہ سب، ممبر جوڈیشری تھے وہ ہمارے، وہ چونکہ جوڈیشل آفیسر تھے، جی جی، ٹھیک ہے، انہوں نے جو رزلٹ پریزائڈنگ آفیسر نے بنا کے پیش کیا وہ انہوں نے وہیں دستخط کر کے ہمیں بھیج دیا، اور یہاں الیکشن کمیشن پاکستان، اور آپ لوگوں نے مجبوراً اس کو اناؤنس کر ہم نے کہا ہمارے پاس وہی ڈاکومنٹ آ رہے تھے، تو ہمارے تو جتنے بھی بنے تھے پریزائڈنگ اپنا ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر یا ریٹرننگ آفیسر، یہ ٹوٹل 1200 کے لگ بھگ تھے، تو اب ان میں سے کسی نے یہ نہیں کہا کہ جناب یہ فیئر نہیں ہے، ظاہر ہے فری تو تھے، فیئر نہیں ہے، تو انہیں کسی نے نہیں بھیجا۔ اب وہ جو ہاں سے جو پریزائڈنگ آفیسر نے رزلٹ بھیجا وہ ہمیں بھیج دیا، یہاں الیکشن کمیشن پاکستان اناؤنس کر دیا۔ تو ٹھیک ہے، اگر ریفرینڈمز فری اینڈ فیئر نہیں تھے اور آپ لوگوں نے وہی اناؤنس کر دیے ریزلٹس، مجھے بتائیں کہ 2002 کے الیکشنز کتنے فیئر تھے؟ نہیں، 2002 کے انتخابات کے ظاہر ہے کہ میں اس ٹائم اتنی پالیسی میٹر میں شامل نہیں تھا، جی ٹھیک ہے، لیکن آپ تھے تو صحیح الیکشن کمیشن میں، مجھے آپ یاد ہیں؟ نہیں، میں جوائنٹ سیکریٹری تھا، لیکن الیکشن کمیشن پاکستان کی جو ہائی کمانڈ تھی اس میں تو میں شامل نہیں تھا، لیکن ہم جو آبزرو کر رہے تھے، یعنی جو ایز اے راوی سمجھ لیں یا مشاہدہ سمجھ لیں، اس کے تحت تمام سیاسی پارٹیوں نے انتخاب میں حصہ لیا، سب نے پارٹی حصہ لیا، اور اس کے بعد جو یہ رزلٹ سامنے آیا اس کے اوپر گورنمنٹ بھی بنی، پرائم منسٹر بھی بنا، اور تمام ظاہر ہے کہ اور ایسے سویپ بھی کسی نے نہیں کیا، تو وہ آپ سمجھتے ہیں کہ پھر بھی امپارشل تھے؟ امپارشل، ہاں، الیکشن کمیشن پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے ہم اس کو یہی کہیں گے، وہ انتخابات درست تھے۔ تو کہا جاتا ہے کہ کئی ریزلٹس چینج کیے گئے، تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کی رسپانسبلٹی لیتے ہیں؟ رسپانسبلٹی ایسے نہیں ہوتی کہ ہمارے ہاں جو ایک بنا ہوا ہے نا ہمارا قانون، اس میں ریپوٹیشن پیپل ایکٹ ہے یا دو بھی قانون بنے ہوئے ہیں، اس میں ریٹرننگ آفیسر کی بڑی اہم ذمہ داری ہے، جی، یعنی پورا انتخابات کو صاف شفاف کروانے کی ذمہ داری جو ہے وہ ریٹرننگ آفیسر کی ہے۔ اب ریٹرننگ آفیسر ہمیں کوئی رزلٹ بھیج دے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان یا چیف الیکشن کمیشنر وہ کیسے، تو ریٹرننگ آفیسر کو غیر جانبدار کیسے انشور کیا جاتا ہے کہ اس سے بڑی غیر جانبداری کیا ہوگی کہ ان کا تعلق جوڈیشری سے ہے، اب پوری قوم جو ہے وہ جوڈیشری پہ اعتماد کرتی ہے، تو وہ تو ان کی طرف سے، اب ان کا ایک ضمیر کا سوال ہے کہ وہ اگر یہ سمجھیں۔ اس بات کو ہم کنٹینیوڈ رکھیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد، بریک سے واپس آنے پہ ہم بات کریں گے کہ 2008 کے الیکشنز میں کیا کارکردگی تھی آف دا الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔